इक्विवेलेंट है। लिहाजा चीनी एयरफोर्स के करीब करीब भी भारत की एयरफोर्स नहीं फटक सकती और ना उसको कंपेयर किया जा सकता है। कौन सा दुनिया का एयर शो है जो अच्छे से अच्छा हो और उसमें JF-17 को इनवाइट ना किया जाता हो? क्या उनके भी LCA को किसी ने इनवाइट? उनको ये बता कर कि एक नया जहाज़ आएगा तो हम पाकिस्तान से ऊपर हो जाएंगे, ऐसा हरगिज़ नहीं होगा। हम बैटल हार्डन्ड 65 तो खैर बाकी गेम अगर सिर्फ खेलता है, चलाने वाले तो वही है ना। देखें, ये जो दोबारा से की तरफ जा रहे हैं उसकी एक ऑब्वियस रीज़न है। नया जहाज़ इंडक्ट करना और उस पर पायलट्स को ट्रेन करना, उनको एक लेवल पर लेकर जाना ताकि वो कॉम्बैट रेडी हों, ये एक बड़ा लंबा प्रोसेस है। वो इतनी जल्दी वो पूरा नहीं कर सकते। वो उसी चीज़ पे डिपेंड कर रहे हैं कि चूँकि हम MiG-29 भी उड़ाते रहे हैं, उनके यहाँ वो ऑपरेशनल हैं। और फिर Su-30 की बात हो रही है। बात ये है कि ये कोई नई चीज़ नहीं है हमारे लिए। जो हमने 27 फरवरी को किया था वो तो सब ने देख लिया, और उनका जो MiG-29 भी हमने गिराया था वो भी सब ने देखा। तो अब ये रफ़ाल की बातें शुरू हो गई। ये पहले भी एक प्रोग्राम में मैं कह चुका हूँ कि रफ़ाल हो या कोई और जहाज़ हो, ये सब 4th जनरेशन जहाज़ हैं और हमारा JF-17 भी 4th जनरेशन है। वो 4th जनरेशन दुनिया में उसको प्लस कहते हैं, यानी 5th और 4th जनरेशन के दरमियान में है। तो इसलिए वो रफ़ाल का भी मैंने कहा था कि वही हाल होगा जो आपके MiG-29 का हुआ। MiG-29 था या Su-30 था? मेरा ख्याल Su-30 था जी सर। तो वो कोई जिसको आप नया जहाज़, यानी उनकी इन्वेंट्री में वो लेटेस्ट जहाज़ है जिसको आप नया बनाकर दुनिया की आंखों में धूल झोंकने की कोशिश कर रहे हैं। दुनिया नहीं बल्कि अपनी ही पब्लिक की। उनको ये बताकर कि एक नया जहाज़ आएगा तो हम पाकिस्तान से ऊपर हो जाएंगे, ऐसा हरगिज़ नहीं होगा। हम बैटल हार्डन्ड 65 तो खैर बहुत पुराना है, जो 27 को एक ही दिन में हमने किया, उसको पूरी दुनिया ने रिकग्नाइज़ किया, तो वो कोई नई बात नहीं है। लिहाजा ये सिर्फ जहाज़ ख़रीदने से आपकी एयर फोर्सेस बेहतर नहीं हो जाती। जहाँ तक उनका ओवरऑल फ्लीट का ताल्लुक़ है, वो सारे फ्लाइंग कॉफन्स हैं। वो उसको उनके लोग जो हैं वो कह चुके हैं पहले ही। इन्होंने अपना एक जहाज़ बनाया था LCA, उनको इनकी एयर फोर्स ने ख़रीदने से इनकार कर दिया, जबकि अल्हम्दुलिल्लाह हमने JF-17 बनाया। हमारी एयर फोर्स में पुराने जहाज़ों को बाकायदा वो रिप्लेस भी कर रहा है और अब दुनिया भी उसकी तरफ मतवज्जो है। कौन सा दुनिया का एयर शो है जो अच्छे से अच्छा हो और उसमें JF-17 को इनवाइट ना किया जाता हो? क्या उनके भी LCA को किसी ने इनवाइट किया? वो तो अपना मुल्क भी उसको देखने के लिए तैयार नहीं। देखें, जब वो पाकिस्तान को ही नहीं मैच कर रहा तो चाइना को कहाँ से मैच करेगा? दूर दूर तक उनका कोई ताल्लुक़ नहीं है। चाइना ने 5th जनरेशन जहाज़ भी बना लिया है जो कि अमेरिका के इक्विवेलेंट है। लिहाजा चीनी एयरफोर्स के करीब करीब भी भारत की एयरफोर्स नहीं फटक सकती और ना उसको कंपेयर किया जा सकता है। और ये चंद ही दिन में उनका नशा उतर गया। आप देख रहे हैं कि कैसे वो मिन्नत समाजत करके वो जो बॉर्डर पे उनका क्लैश हुआ उससे वो पीछे हटे हैं। फिर उनको किस तरह चाइना ने बुरी तरह मारा है, और चाइना ने जो वार्निंग दी है उस वार्निंग के तहत उनका नशा चूर हो चुका है। और कहाँ वो 2 फ्रंट जंग की बातें करते थे, ये सिर्फ अपने लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए ये मोदी हुकूमत है जो जब भी मुल्क में हंगामी हालात होते हैं, हर मुख्तलिफ फ्रंट्स पे नाकामी होती है, तो वो एक नया महाज खोलते हैं और उनके पास महाज पाकिस्तान ही है। उसी की तरफ लोगों की तवज्जो जो है वो की जाती है ताकि वो असल मसाइल से उनकी तवज्जो हटाई जाए। क्या वजह है? वो इसलिए कि ये बात ये है कि सिर्फ जहाज़ों से तो जंग नहीं लड़ी जाती। हमारे पायलट्स के पीछे एक जज्बा ईमान है, शहादत का जज्बा है। हमें डर नहीं है मौत से। ये बनिए जो हैं ये तो मौत से डरते हैं, ये क्या लड़ेंगे? इन्होंने, आपको याद होगा जब पार्टीशन का टाइम भी था तो सिखों को आगे किया था। अभी एक सिख लीडर को चंद दिन पहले वो मेरे साथ एक प्रोग्राम में था और उसने एडमिट किया कि हमें मुसलमानों से लड़ाया, हमें आगे किया, हमें वो भी गलती नहीं करनी चाहिए थी। अब वो खालिस्तान के सिलसिले में आपके साथ खड़े हैं और ये मौका है, ये चीन वाला भी एक मौका है, क्योंकि ये जो बात हुई है लद्दाख वाली, ये चाइना का मुकाबला बिल्कुल नहीं कर सकते
اور یہ موقع ہے کیونکہ لداخ کو بھی پارٹ آف یونین انہوں نے ڈکلیئر کیا ہے. تو میرے خیال میں پاکستان کو ایک ایسی اسٹریٹجی بنانی چاہیے جس میں چین کے ساتھ مل کر کشمیر اور لداخ والا معاملہ اس کو کمبائن کیا جائے. دونوں ایریاز کو انہوں نے یونین ڈکلیئر کیا ہے تو یہ دونوں اقوام متحدہ کی قرارداد کے خلاف ہیں. لہٰذا اس کو ایک کمبائنڈ کیس بنا کر ہمیں آگے آنا چاہیے. ایک سن 62 میں ہم نے غلطی کی تھی اور ایک پھر سے ہم غلطی کرنے جا رہے ہیں. پاکستان کی جو فارن پالیسی ہے اس کو ہمیں بیٹھ کر سوچنا چاہیے اور یہ ایک موقع ہے چین کے ساتھ مل کر یہ معاملہ جو بین الاقوامی معاملہ اس وقت صورت اختیار کر سکتا ہے اس کو بین الاقوامی طور پر ہمیں ریز کرنا چاہیے. دیکھیں یہ جو ڈائنامکس چینج ہو رہی ہے اس کا ایک ہی سینٹر ہے اور وہ سینٹر ہے کنٹینمنٹ آف چائنا، جس کو آپ اسٹریٹجک ٹرم میں سرکولیشن آف چائنا بھی کہہ سکتے ہیں. اور یہ مقصد کس کا ہے؟ یہ امریکہ کا ہے. جب امریکہ نے دیکھا کہ جی اب بھارت کا جو افغانستان میں رول ہے وہ بھی نہیں ہے، پہلے تو وہ اس کو لیڈنگ رول دینا چاہتے تھے، اب وہ نہیں بنا، تو لہٰذا اب وہ ان کے ساتھ مل کر اس کو ایک خطے کی منی سپر پاور بنا کے وہ چائنا کے اگینسٹ کھڑا کر رہے ہیں. مگر یہ ان کی بھول ہے، چائنا کے اگینسٹ بھارت نہیں کھڑا ہو سکتا. تو یہ اس خطے کی جو ڈائنامکس ہے اس کا محور صرف اور صرف چائنا کنٹینمنٹ اور سرکولیشن آف چائنا ہے. یہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا بشرطے کہ پاکستان چائنا کے ساتھ مل کر، بلکہ ہمیں ان کے ساتھ ایک سائن کرنی چاہیے ایگریمنٹ، اور اس کے اندر چین اور پاکستان کمبائنڈ ہو کر یہ ڈکلیئر کریں کہ اگر پاکستان کے انٹرسٹ کے خلاف کوئی کام ہوتا ہے تو وہ چین کے انٹرسٹ کے خلاف ہوگا. دیکھیں اب یہ جو ہمارے ہاں سی پیک والا معاملہ ہے، کون نہیں جانتا کہ اگر لداخ میں کوئی ایئر بیس جو کہ انڈیا بنانے کی کوشش کر رہا ہے اور وہاں پہ وہ یہ ایئر بیس جو ہے وہ اسرائیل اور امریکہ کو اس میں آپریٹ کرنے دے تو پھر وہ وہاں تھریٹن تو کریں گے. اور وہ جو لداخ ہے آپ کے سی پیک کے لیے سب سے بڑی تھریٹ ہے، تو چائنا کا انٹرسٹ تو اس کے اندر کمپرومائز ہو گیا نا. اس لیے ایک بڑی جینوائن ریزن بنتی ہے چائنا اور پاکستان کو ایک ڈیفنس ایگریمنٹ کمبائنڈ سائن کرنی چاہیے، اور اس کے تحت چائنا بھی اس خطے میں پاکستان کی مدد کے لیے مجبور ہوگا. یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمیں خاص کر یہ، اور ایک نیچرل چیز ہے چائنا سی پیک کا جو معاملہ ہے وہ چائنا کا ڈائریکٹ انٹرسٹ ہے اور پاکستان کا بھی ہے. تو چائنا کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ اس خطے میں کوئی ایسی چیز کی جائے جس سے ہمارے سی پیک کو جو ہے وہ خطرہ لاحق ہو جائے. دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں فخر ہونا چاہیے اور اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم نے یہ جو ہمارے نمبرز کا معاملہ تھا اس کو عین اس وقت جب کہ ہمیں یہ سٹارٹ لینا چاہیے تھا ہم نے لے لیا، اور اپنا JF-17 الحمدللہ ہم نے بنا لیا جس پر پوری دنیا کی نظریں ہیں. یہ کوئی ہم نے چھوٹا کام نہیں کیا، اللہ نے ہماری مدد کی اور ہم نے JF-17 بنا لیا. میں نے آپ کو بتایا نا کہ بھارت نے اس طرح کا کام ہم سے 10 سال پہلے شروع کیا تھا اور وہ اس میں فیل ہو گئے. اب جتنے بھی جہاز ہیں ہمارا جو پلان ہے وہ جتنے بھی پرانے جہاز ہیں ہمارے وہ چوں ریٹائر ہوں گے JF-17 ان کو ریپلیس کرتا جائے گا. 100 سے زیادہ جہاز JF-17 آلریڈی ایئر فورس میں آپریشنلائز ہو چکے ہیں. تو بھارت جو ہے وہ کبھی فرانس کی طرف بھاگتا ہے، کبھی روس کی طرف بھاگتا ہے. ہمیں تو وہ مسئلہ نہیں ہے، ہمارے تو اپنے ہاتھ میں ہے، جتنے جہاز چاہیں گے ہم بنائیں گے اور ریپلیس کرتے جائیں گے پرانے جہازوں کو. تو ہمارے کہیں پہ بھی کوئی گیپ نہیں ہوگا. تو نمبرز کا مسئلہ ہمیں نہیں گھبرانا چاہیے. اور دوسری بات جیسے میں نے کہا کہ کیا 65 میں ہمارا نمبرز میں ہم کمفرٹیبل تھے، کیا 27 تاریخ کو نمبرز میں کیا ہم کمفرٹیبل تھے؟ ہم نے اس کے باوجود جو نتیجہ پیدا کیا وہ آپ کے سامنے ہے الحمدللہ. تو بھارت نمبرز کی گیم اگر صرف کھیلتا ہے، چلانے والے تو وہی ہیں نا، فلائی کرنے والے وہی ہیں، وہ ڈیفرنٹ نہیں ہیں. تو یہ ہمارے آزمائے ہوئے ہیں، کوئی نئی بات نہیں ہے ہمارے لیے.